क्लास 5 की एनसीईआरटी की नई उर्दू की किताब जिसका नाम है सितार। सितार का मतलब बाजा होता है। ये नई किताब है। इससे पहले इब्तदाई उर्दू चलती थी। अब चूंकि किताब बदल गई है तो नई किताब आई है, उसका नाम सितार है और उसका जो पहला चैप्टर है खुदा की कुदरत। आइए इस चैप्टर को पढ़ते हैं और इसको समझते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है खुदा की कुदरत यानी खुदा का जलवा। चैप्टर को पूरा स्क्रीन में लेकर के सबसे पहले आते हैं। जो चीज़ खुदा ने है बनाई उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई, हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से है, हिकमत से नहीं है कोई खाली। नन्ही कलियां चटक रही हैं, छोटी चिड़ियां फुदक रही हैं, उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पे परिंद आके चहके। क्या मतलब इस शेर का कि जो चीज़ खुदा ने है बनाई यानी खुदा ने जो भी चीज़ बनाई है उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई। अब उसमें खुशनुमाई ज़ाहिर है यानी कुदरत का जो जलवा है कुदरत का जो नज़ारा है, ठीक है, उसमें उसमें ज़ाहिर है। जैसे कि फूल देख लीजिए, पौधा देख लीजिए, इंसान को देख लीजिए, या दुनिया में जो भी चीज़ खुदा ताला ने पैदा किया है, पानी है, आबशार है, जंगल है, पहाड़ है, तमाम चीज़ों को देख लीजिए। तमाम चीज़ों में किसकी हमको खुशनुमाई नज़र आ रही है यानी देखने में अच्छा लगता है? खुदा की कुदरत। उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई यानी मतलब देखने में अच्छा लगता है। तो इसमें एक लफ्ज़ आया है ज़ाहिर। ज़ाहिर का मुतज़ाद लफ्ज़ क्या होता है? ज़ाहिर का मुतज़ाद लफ्ज़ बातिन होता है। क्या होता है? बातिन। हर चीज़ की है अदा निराली यानी हर चीज़ की अदा क्या है? निराली है। खुशनुमाई का मतलब खूबसूरती होता है, तो हर चीज़ की अदा निराली है। हिकमत से नहीं है कोई खाली यानी खुदा ने दुनिया में जो भी चीज़ पैदा किया है उसमें कोई ना कोई मसलहत और उसमें कोई ना कोई लॉजिक और हिकमत है। हिकमत का क्या होगा? हिकमत की जमा हिकमात और हिकमतें आती है। इसकी जमा हिकमात और हिकमतें। इसी तरह हिकमत से नहीं कोई खाली, खाली का मुतज़ाद लफ्ज़ भरा हुआ। नन्ही कलियां चटक रही हैं, छोटी चिड़ियां फुदक रही हैं। नन्ही कलियां चटक रही है यानी खिल रही हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। छोटी चिड़ियां फुदक रही है यानी उछल कूद कर रही हैं, जैसे कि ऊपर देख लीजिए। उसकी कुदरत से उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों से परिंद आकर के चहके, आके चहके। यानी खुदा की कुदरत से क्या हो? फूल महके। फूल का मुतज़ाद लफ्ज़ काटा होता है। फूलों पे परिंद आकर के चहके। परिंद उड़ने वाले जानवर को क्या बोलते हैं? परिंद बोलते हैं। चहकना, उछल कूद करना, एक शाख से दूसरे शाख पर आना, ठीक है। पैदा किए ऊंट बैल घोड़े, हर शय के बना दिए हैं जोड़े। जोड़ा मतलब दोनों का मुज़क्कर और मुअन्नस होना। घोड़ा का घोड़ी, ऊंट का ऊंटनी यानी मुज़क्कर मुअन्नस। शय का मतलब यहाँ पर क्या होता है? चीज़ होता है। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। जाड़ा गर्मी बहार बरसात ये मौसम का नाम है। हर रुत मतलब हर रुत में यानी हर मौसम में, नया समा नई बात यानी हर मौसम में खुदा की नई नई कुदरत सामने आती है। समा का मतलब कैफियत या नज़ारा का होता है। मिट्टी से मिट्टी से खुदा ने बाग उगाए, बागों में उसी ने फल लगाए। यानी मिट्टी मिट्टी से बाग उगाए। बाग मतलब जहाँ फूल हो, पौधा हो, दरख्त हो। और बागों में उसी ने फल लगाए। उसी ने बागों में क्या लगाया? फल लगाया, ठीक है। हर शय उसने बनाई नादिर, बेशक है खुदा कवियो कादिर। कवि का मतलब कुव्वत वाला होता है। कवि का मतलब कुव्वत वाला होता है। नादिर का मतलब निराला, अनोखा, शानदार के माने में आता है। इसी तरह कादिर का मतलब कुदरत रखने वाला, इख्तियार रखने वाला। हर शय उसने बनाई नादिर। शय का मतलब चीज़। खुदा ने हर चीज़ जो बनाई है वह नादिर बनाई है। बेशक है खुदा कवी और कादिर। बेशक खुदा क्या है? कवी और कादिर है, ठीक है। इस नज़्म के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? इस्माइल मेरठी, ठीक है।
آپ نے پورے نظم کو سمجھا، اس میں خدا کی قدرت کا بیان ہوا ہے۔ آئیے نیچے دیکھتے ہیں، الفاظ اور معنی یہ سب ہے۔ اس کے بعد دیکھیے مصرع مکمل کرنے، سوال و جواب ہے، تو سوال و جواب ہم سب سے پہلے اس کے سیکشن میں میں نے بنایا ہے تاکہ آپ کو آسانی ہو سوال و جواب پڑھنے میں۔ دیکھیے سوال و جواب، اسماعیل میرٹھی کی نظم خدا کی قدرت، سوچئے اور بتائیے۔ سوالات کے جوابات۔ پہلا سوال ہے، شاعر نے اس نظم میں خدا کی قدرت کی کن کن چیزوں کا ذکر کیا ہے؟ ٹھیک ہے۔ جواب، شاعر نے اس نظم میں خدا کی قدرت کی بے شمار چیزوں کا ذکر کیا ہے، جن میں چٹکتی ہوئی کلیاں، پھدکتی ہوئی چڑیاں، مہکتے پھول، پرندے، مختلف جانور، چاروں موسم اور مٹی سے اگے ہوئے خوبصورت باغ اور پھل شامل ہیں۔ تو خدا کی قدرت کی یہ سب چیزیں ہیں۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے، ہر چیز میں خدا کی قدرت کیسے ظاہر ہوتی ہے؟ یعنی ہر چیز میں خدا کی قدرت کیسے ظاہر ہوتی ہے؟ جواب اس کا کیا ہے، دنیا کی ہر چیز اپنی بناوٹ، خوبصورتی، انوکھی ادا اور اپنی خاص حکمت کی وجہ سے خدا کی قدرت کا پتہ دیتی ہے۔ ہر شے کو دیکھ کر صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا بنانے والا کوئی قوی و قادر خدا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہر چیز میں خدا کی قدرت کیسے ظاہر ہوتی ہے آپ نے اس میں سمجھا۔ تیسرا سوال ہے، نظم میں ہر موسم کی کیا بات بتائی گئی ہے؟ نظم میں بتایا گیا ہے کہ خدا نے جاڑا، گرمی، بہار اور برسات جیسے مختلف موسم بنائے ہیں، اور ہر رت موسم میں ایک نیا سما یعنی کیفیت اور نئی بات ہوتی ہے جو انسان کو لطف دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، اگلے سوال کی طرف آتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے کہ نظم میں شاعر نے کن کن چیزوں کا ذکر کیا ہے؟ جواب اس کا ہے، نظم میں شاعر نے چڑیوں، کلیوں، پھولوں، پرندوں، جانوروں، موسموں، مٹی، باغوں اور لذیذ پھولوں کا ذکر کیا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں کیا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، نظم میں مٹی کی کیا اہمیت بتائی گئی ہے؟ جواب ہے، نظم میں مٹی کی یہ اہمیت بتائی گئی ہے کہ خدا نے اسی بے جان مٹی سے سرسبز و شاداب باغ اگائے ہیں، اور ان باغوں میں انسانوں کے لیے طرح طرح کے لذیذ پھل پیدا کیے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ سارے سوالات کے جوابات ہو گئے۔ اب ہم جو ہے اس کا مصرع مکمل کیجئے دیکھتے ہیں۔ ہر شے کے بنا دیے ہیں جوڑے، پیدا کیے اونٹ، بیل اور گھوڑے۔ ٹھیک ہے، تو ہم کو اس کا جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ اس کے بعد کیا ہے کہ ہر رت میں نیا سما، نئی بات۔ ٹھیک ہے، تو اس کا دوسرا وہ کیا ہوگا، ہر رت میں نیا سما اور نئی بات، مٹی سے خدا نے باغ اگائے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے پہلے والا کیا ہوگا، یعنی اس میں جو ہے ہر رت میں، اس کا جو سوال ہے وہ اس طرح ہے، اصل میں اس کو بھرنا ہے۔ ہر شے کے بنا دیے جوڑے، ٹھیک ہے، پیدا کیے اونٹ اور گھوڑے، ہر شے اس نے بنائی نادر، ہر شے جیسے کہ یہاں لکھا ہوا ہے کہ بنا دیے جوڑے۔ ٹھیک ہے، تو بنا دیے جوڑے کہ ہر شے کے، تو اس میں یہ لفظ جو ہے بھرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح دوسرا ہے پیدا کیے اونٹ، بیل اور گھوڑے، اس کے بعد ہے ہر میں نیا سما، نئی بات۔ ٹھیک ہے، یہاں اس میں کون سا لفظ بھرنے والا ہے، رت، ہر رت میں نیا سما، نئی بات۔ اس کے بعد یہ تو ہو گیا، ہر شے اس نے بنائی نادر۔ ٹھیک ہے، تو اس میں نادر لفظ بھرا جائے گا۔ پیدا کیے اونٹ، بیل اور گھوڑے، یہ لفظ اس میں بھرا جائے گا۔ کس سے نہیں ہے کوئی خالی حکمت۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ واو عطف یعنی واو کا استعمال،
جب دو لفظوں کے درمیان واو لگایا جائے تو اسے واو عطف کہتے ہیں، جس کے معنی اور کے ہوتے ہیں، جیسے قوی و قادر۔ 4 مثالیں درج ذیل ہیں، جیسے کہ شام و سحر، شام اور صبح، لیل و نہار، رات اور دن۔ گل و بلبل، پھول اور بلبل، ارض و سما، زمین اور آسمان۔ پہلی کا جواب: پہلی وہ کون سی چیز ہے جو باندھنے کے بعد بھی چلتی ہے؟ جواب: گھڑی، جسے ہاتھ پر باندھا جاتا ہے پھر بھی وہ چلتی رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ بات ختم ہو گئی، اس طرح سے یہ چیپٹر ختم ہو گیا۔ چیپٹر کو پڑھیے اور کوشچن آنسر اس میں اچھے سے لگائیے۔ خدا حافظ۔